नितिका परी, नितिका स्पिरिट या नितिका एंजल। जी हाँ, नितिका परी क्या है, नितिका परी किस तरह काम करती है, नितिका परी को बुलाने का, इसको तस्खीर करने का, इससे मालो दौलत हासिल करने का तरीकाकार क्या है दोस्तों। आज इस वीडियो में आप लोगों को मैं हर चीज़ बताऊंगा भी और समझाऊंगा भी कि आप लोग किस तरह नितिका परी की हाज़िरी कर सकती हैं। इसके लिए कौन से स्विच वर्ड हैं जिनको आप पढ़ने के बाद नितिका परी की को साधन कर सकते हैं, उसको हाजिर कर सकते हैं और उससे काम ले सकते हैं। दोस्तों नितिका परी, जी हाँ नितिका परी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नितिका परी, नितिका स्पिरिट, नितिका एंजल, जी हाँ, ये सब एक ही चीज़ है जो आजकल मार्केट में आम है। हर यूट्यूबर्स, हर अमलियात करने वाला, चाहे वो नूरी करता है, सिफली करता है, मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, हर कोई नितिका परी के ऊपर वीडियो बना रहा है। मुझे भी कई मैसेजेस आए दोस्तों कि आप नितिका परी के ऊपर कोई वीडियो बना के लगाएं, तो हमने सोचा कि चलें हम भी इस बहती हुई गंगा में हाथ धो लेते हैं और नितिका परी का जो साधन का अमल है आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। मुकम्मल तरीका, जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तरीका, इसका स्विच वर्ड, इसकी पढ़ाई, इसका मंत्र, जो जिस रूप में इस्तेमाल होता है, आपको हरफ बहरफ इसको मैं 110% बताऊंगा दोस्तों। नितिका परी को हाजिर करने के लिए आपको किसी भी ज़कात की, किसी भी चिल्ले की, किसी भी साधन की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, सिर्फ 3 से 7 दिन के अंदर नितिका परी हाजिर हो जाती है और जिनकी रूहानियात अच्छी खासी चलती हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इसको पहले दिन हाजिर कर सकते हैं। बज़ाहिर ये परी आपको नज़र आए या ना आए, लेकिन आप लोगों का काम जो है वो 110% ये परी करती है और इस परी की बदौलत आप लोग जितना चाहें मालो दौलत हासिल कर सकते हैं। इससे मालो दौलत हासिल करने का, इससे पढ़ाई करने का तरीकाकार क्या है दोस्तों। जी, सबसे पहले ये सील या ये नक्श या ये तिलिस्म जो आप लोगों की स्क्रीन पर आ रहा है, इस तिलिस्म को आपने लिखना नहीं है, बेहतर है इसकी फ़ोटो कापी करवा लें। इस तिलिस्म की फ़ोटो कापी मुझसे भी हासिल कर सकते हैं, इसकी बनी हुई लो भी आप लोग मुझसे हासिल कर सकते हैं। दोस्तों इस नक्श को आप लोगों ने अगर प्रिंट करवा लें या लोहे की पतरी पर या सब्ज़ रंग के किसी पत्थर पर, हकीक पर आप लोग इसको मुनक्कश करवा लें तो ये सबसे बेहतरीन चीज़ हो जाती है। करने के बाद आपने इसको अपने सामने रख लेना है और कम से कम पूरी जो है ना वो ध्यान से, पूरे दिल से, पूरी नीयत के साथ ये छोटी सी एक स्विच वर्ड पढ़ाई है इसका, या मंत्र इसको कह लें आप, हम इसको स्विच वर्ड कहते हैं दोस्तों। स्विच वर्ड्स मंत्र ही होते हैं, साबिर मंत्र कह लें, ये हेब्रियो का मंत्र कह लें, क्योंकि ये जो तिलिस्मान है, ये जो परी है, ये हेब्रियो या अबरानी परी है। अबरानी दौर से, हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से ये चीज़ चलती आ रही है। और ये मेरे पास किताब है बिग विच एनर्जी, जी हाँ बिग विच एनर्जी। इसमें एक बाब दिया है चैप्टर ऑफ कैश या चैप्टर ऑफ जो है मनी, ठीक है। इस मनी चैप्टर के अंदर, इस किताब बिग विच के अंदर, इसमें जो मनी चैप्टर दिया गया है उसमें इसकी सील्स दी गई हैं दोस्तों, और बताया गया है इस किताब में भी कि आप लोग किस तरह जो इसको सिद्ध कर सकते हैं, इसकी तस्खीर कर सकते हैं। इस नितिका परी की, नितिका एंजल कह लें, नितिका परी कह लें, नितिका की रूह कह लें, ये किस तरह आप लोगों को माल और दौलत दे जाएगी दोस्तों। नक्श, ये सील जो आप लोगों को मैंने स्क्रीन पर दी थी, इसको आप लोगों ने अपने सामने रखना है, इसके ऊपर आपने फोकस करना है, ध्यान करना है, और ये स्विच वर्ड या मंत्र या पढ़ाई जो मर्जी या अजीमत जो भी आप इसको कह लें, इसको आपने कम से कम आधा घंटा से 1 घंटा पूरे दिल से पढ़ना है। तो आंखें खोल के इस सील के ऊपर ध्यान करते हुए, इस नक्श के ऊपर ध्यान करते हुए या इस तिलिस्म के ऊपर आपने फोकस करना है और ये पढ़ाई लीराश ताशा वीफा वेह नितिका, लीराश ताशा वीफा वेह नितिका। मैं इसको स्क्रीन पर भी दे देता हूं दोस्तों। आपने इस पढ़ाई को लगातार इसको देखते हुए जितनी देर, कम से कम आधा घंटा 1 घंटा पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ने के बाद आपने ये कहना, नितिका मेरी ये मनोकामना है, मेरे ये दिल की आरजू है, मेरी ये विश है कि मुझे इतना पैसा मिल जाए। वो पैसा आप लोगों को मिल जाएगा और आपने इसकी भेंट के लिए या इसको पसंद करने के लिए, इसको खुश करने के लिए सिर्फ ये कहना है कि मैं तेरे नाम की जो है ना वो मोमबत्ती जला दूंगी,
یا میں تیرے نام کو جو ہے نا وہ لوگوں کو اور بھی بتاؤں گے تیرا کہ یہ نتکا جو ہے یہ پیسہ دیتی ہے، یہ مال دیتی ہے۔ یہ اس کا طریقہ کار ہے دوستو۔ اس کے ساتھ ساتھ، جی ہاں، اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے پڑھائیاں نوری ہیں، سفلی ہیں، ایک سیکنڈ، یہ جی یہ میری ڈائری آ گئی، اس میں اس کی جو پڑھائیاں ہیں وہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں۔ ایک تو یہ سوئچ ورڈ میں نے آپ لوگوں کو بتایا، اس کے علاوہ یہ دیکھیں، یہ میرے پاس لکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو پڑھائیاں ہیں، اگر آپ سوئچ ورڈ پڑھنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ نے یہ پڑھنا ہے دوستو۔ یہ پڑھائی ہے مسلمانوں کے لیے، نتکا چل اٹھ، دہائی تجھے سلیمان بن داؤد کی، میرا فلاں کام کر۔ یہاں پہ آپ نے مقصد بولنا ہے کہ مجھے اتنا پیسہ لا دے، یہ میرا کام ہے۔ نتکا چل اٹھ، دہائی تجھے حضرت سلیمان بن داؤد کی، میرا فلاں کام کر، نہیں تو قیامت میں ہاتھ میرا دامن تیرا، نہیں تو قیامت میں ہاتھ میرا دامن تیرا۔ نتکا چل اٹھ، دہائی تجھے حضرت سلیمان بن داؤد کی، میرا فلاں کام کر، نہیں تو قیامت میں ہاتھ میرا دامن تیرا۔ اس کو آپ لوگوں نے 1300 مرتبہ، جی ہاں 1300 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب بھی آپ نے اس سے اگر کام لینا بھی ہوا، 1300 مرتبہ 21 دن آپ لوگ اگر اس کو پڑھتے ہیں تو آپ کی یہ پڑھائی صدق ہو جاتی ہے دوستو۔ اس کے بعد آپ نے جب بھی اس کو پڑھنا ہے، کس مرتبہ پڑھیں، سیل کے اوپر دم کریں، اپنی عرض پیش کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا کام ہو جائے گا۔ یہ ہو گئی نتکا کی دوسری پڑھائی۔ اب غیر مسلموں کے لیے میں آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ اس کی پڑھائی بتا دیتا ہوں دوستو۔ یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ آپ لوگوں کا فائدہ ہو۔ جو غیر مسلم اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ پڑھائی ہے۔ نتکا چل اٹھ، دہائی تجھے سلیمان بن داؤد کی، میرا امک یعنی کہ اپنا مقصد آپ نے یہاں پہ بیان کرنا ہے کہ مجھے اتنی ضرورت ہے، یا میرا یہ کام کر، یا مجھے اتنا پیسہ لا کے دے۔ میرا امک کر، دہائی گورکھ ناتھ کی۔ نتکا چل اٹھ، دہائی سن سلیمان بن داؤد کی، میری امک کر، دہائی گرو گورکھ ناتھ کی۔ یہ غیر مسلموں کے لیے، ہندوؤں کے لیے، کرسچنز کے لیے، یا کوئی اور مذہب کا انسان کرنا چاہتا ہے تو ان تینوں پڑھائیوں میں سے آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ ہیں دنیا میں۔ یہ تینوں پڑھائیاں مجرب ترین ہیں۔ پہلی پڑھائی تھی لاریش تاشا ویفا وہ نتکا، لاش تاشا ویفا وہ نتکا۔ دوسری پڑھائی نتکا چل اٹھ، دہائی سن سلیمان بن داؤد کی، میرا فلاں کام کر، نہیں تو قیامت میں میرا ہاتھ میرا دامن تیرا۔ اور جو غیر مسلمز کے لیے میں نے آپ لوگوں کو بتائی، نتکا چل اٹھ، ہاک سن سلیمان کی، میری امک کر، دہائی گرو گورکھ ناتھ کی۔ ان تینوں پڑھائیوں میں سے آپ لوگ کوئی بھی کر لیں۔ اس کا پروف میں نے آپ کو اس کتاب میں دے دیا، دا بگ وچ میں پڑھائیاں میں نے آپ کو بتا دی۔ یہ اصل میں آج کل بہت زیادہ مارکیٹ میں انٹری اس پری کی ہوئی ہے۔ کریں آپ اس کو، میں نے یہ عمل نہیں کیا دوستو، آپ لوگ اس کو کریں۔ اجازت کے لیے، پڑھائی کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں کو اجازت اور پڑھائی یا رہنمائی مکمل مل جائے گی ہدیاتاً، کیونکہ چینل ڈی مونیٹائز ہو چکا ہے، ہم نے اپنے اخراجات چلانے ہیں۔ تو یہ پڑھائی آپ کو، ان میں سے کوئی بھی آپ لینا چاہیں گے تو وہ آپ کو ہدیاتاً ملے گی دوستو۔ اس کی رہنمائی آپ کو ہدیاتاً ہوگی۔ تو مجرب عمل ہے، جس نے بھی جو بھی اس کو بتا رہا ہے، بہت بڑے بڑے عاملین حضرات، بہت بڑے گرو پنڈت حضرات جن کے ملینز میں فالورز ہیں، وہ یہ چیزیں بتا رہے ہیں۔ تو میں نے کہا چلیں اس بہتی ہوئی گنگا میں بھی ہاتھ دھو لوں۔ میرے پاس تو جو ہے نا پروف کے ساتھ پڑی ہیں، ہر چیز پڑا ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ اس میں سے کوئی بھی عمل کر سکتے ہیں دوستو۔ عمل کے لیے مجھ سے اجازت لے لیجیے گا۔ اجازت کے لیے فون نمبرز آپ کی اسکرین پر آ رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو عمل پسند آئے گا۔ عمل پسند آیا تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ نگہبان۔